बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। आई होप यूर ऑल फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, तो व्यूअर्स, आज मेरी आपके साथ बहुत अरसे के बाद मुलाकात हो रही है एंड द रीज़न इज़ दैट कि पेरेंट्स और बच्चों से रिलेटेड तो मैंने आपसे बहुत सारी बातें की, ठीक है, लेकिन इस दफ़ा आई वांटेड टू टॉक अबाउट सम सोशल ईवल, जिसको मुआशरती बुराई भी कहते हैं। तो हम बारी बारी उनके साथ ऊपर डिस्कस करेंगे, उनके बारे में बात करेंगे। और आज जिस टॉपिक पे मैंने बात करनी है आपसे, दैट इज़ सोशल ईवल, बैक बाइटिंग, या जिसको गीबत भी कहा जाता है। बुराई करना, गीबत करना। अब गीबत करना क्या है? व्हाट इज़ बैक बाइटिंग? वो है जनाब किसी की गैर मौजूदगी में कोई अनप्लेजेंट या बदनीयती पर, कि आपकी नीयत साफ नहीं और आप बात कर रहे हैं किसी की एब्सेंस में, बदनीयती पर मबनी आपकी बात जो किसी की एब्सेंस में की जाती है, या कोई बहुत अनकाइंड और अनप्लेजेंट रिमार्क्स कि जो वो सुने तो उसको बुरे लगे, लेकिन आप उसकी एब्सेंस में लोगों के साथ, दूसरों के साथ शेयर करते हैं, ठीक है। और ये होता है गीबत करना। अच्छा, अब उसके बाद है जी वाई वी क्रिटिसाइज। हम इसे बहुत सारे लोगों की आदत होती है ना, हम गीबत करते हैं, बुराई करते हैं और उसको ये नाम देते हैं कि नहीं, हम तो वैसे ही उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखें, आप किसी के बारे में भी डिस्कस करते हैं, कुछ भी डिस्कस करते हैं, और ऐसी बात डिस्कस करते हैं कि अगर आप उसके सामने करेंगे तो उसकी दिल आज़ारी होगी, तो दैट इज़ बैक बाइटिंग, ठीक है। और हम क्यों करते हैं? पहली वजह ये होती है कि हम अपने आप को तसल्ली देने के लिए, सूद अरसेल्फ, हमें सुकून मिलता है। बास लोगों की नेचर में होता है ना कि थोड़ा सा कैथारसिस करके, गुबार निकाल के, उसके मुंह पे तो कुछ नहीं कह सकते, अपने आप को सूद करते हैं, सुकून देते हैं, ठीक है, इसलिए हम क्रिटिसाइज़ करते हैं। या हम उस शख्स के लिए जिसके बारे में हम बात करें वो हमें पसंद नहीं है, हमें नापसंद है। देखें, पसंद है नापसंद है, कीप इट टू योरसेल्फ, आप उसको अपने तक रखें ना। या अगर आपने कोई ऐसी डिस्कस करना भी है, अगर आपको बहुत मसला हो रहा है, आप पेट में नहीं रख पा रहे, या पेट में बहुत ज़्यादा आपको दर्द हो रहा है कि इसको निकालना है, वॉमिट करना है, तो प्लीज़ बहुत रिलायबल बंदे के सामने बात करें। इस तरह गैदरिंग में और महफिलों में किसी को ख़राब मत करें, ठीक है। 4 बंदे अगर आपको बुरा कहेंगे ना, तो 2 बंदों के दिल में वो बात असर करेगी, ठीक है। उसके बाद टू एक्सप्रेस इरिटेशन, चिड़चिड़ापन। अगर आपने किसी को काम दिया, अगर उसने काम ठीक नहीं किया, आपने उसको कोई प्रोजेक्ट दिया, वो प्रोजेक्ट ठीक नहीं हुआ, तो दिस इज़ नॉट फेयर कि आप 20 बंदों के अंदर बैठ के तो उसको शर्मिंदा करें। अब आपको जिससे कंप्लेंट है, आपको जिससे शिकायत है, जिसने आपका काम ठीक नहीं किया, उसको इंडिविजुअली बुलाएं, उसे इंडिविजुअली मिले, अकेले में मिले, और उसको बताएंगे भी ऐसे नहीं, ऐसे इसको सही कर लो। एक तो उसकी तस्हीह भी हो जाएगी, गाइडेंस भी हो जाएगी, और दूसरा आपको सवाब भी मिलेगा, गुनाह नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आपको किसी के काम से इरिटेशन हुई है, तो आप 2 बंदों में, 4 बंदों में, 6 बंदों में बैठ के उसको डिस्कस करेंगे, तो ये तो आप अपने लिए गुनाह कमा रहे हैं। और एक और वजह होती है टू शो सुपीरियॉरिटी और जेलसी। किसी का काम अच्छा है, चाहे वो किसी गवर्नमेंट सर्विस में है, टीचिंग प्रोफेशन में है, किसी इंस्टीट्यूशन में भी है, कहीं भी है, जेलसी तो नेचुरल होता है। सुपीरियॉरिटी शो करना कि मैं उससे बेहतर हूँ। समटाइम्स ऐसा होता है ना कि कुछ लोग अगर, या अफसराने बाला आपकी तारीफ़ कर देते हैं, तो 10 लोग अगर खुश होते हैं ना, तो 2-4 को तकलीफ़ भी होती है, ठीक है। तो वो उस जेलसी को ख़त्म करने के लिए, अपने आप को सुपीरियर शो करने के लिए, तो वो बैक बाइटिंग करते हैं, उस शख्स के काम में कीड़े निकालते हैं, ठीक है। एंड दैट इज़ वेरी बैड। जब सज़ा और जज़ा देने वाली ज़ात मौजूद है, गलतियों पर पकड़ करने वाली ज़ात मौजूद है, तो हम कौन होते हैं किसी की तशहीर करने वाले, ठीक है। उसके बाद जनाब देखें, अल्लाह हैज़ मेड अस ऑल डिफरेंट। अल्लाह ताला ने हम सबको अलग बनाया, वी आर नॉट सेम। इवन बहन भाई जो होते हैं एक घर में, एक फैमिली में, दे आर नॉट द सेम, वो भी एक जैसे नहीं होते। वी ऑल हैव डिफरेंट क्वालिटीज़। हम सब में अल्लाह ताला ने, देखें, वो है ना इकबाल का एक शेर कि नहीं है चीज़ नकम्मी कोई ज़माने में, कोई बुरा नहीं कुदरत के कारखाने में, उसमें कोई शक नहीं।
اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کوئی نہ کوئی خصوصیت ودیت کی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ الگ بات ہے کہ اس کو اپنی خصوصیت دکھانے کا، اپنی پرفارمنس دکھانے کا موقع نہیں ملا اور آپ کو مل گیا، صحیح؟ تو پھر اگر اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو الگ الگ خصوصیات دی ہیں اور ہم سب سمجھتے ہیں، سب جو بڑی عمر کے جو سینسیبل لوگ ہوتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ سب کو اللہ تعالیٰ نے، کوئی بھی چیز، انسان ایسا نہیں ہے کہ جو بیکار ہے اس دنیا میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہمیں سمجھنا چاہیے. اور وائی وی ویسٹ ٹائم، اور کیوں وقت کو ضائع کرتے ہیں ان فضول کاموں میں، دوسرے کی برائی کرنے، دوسرے کی لیگ پولنگ کرنے. دیکھیں آپ کو اتنا ہی ملے گا جو اللہ تعالیٰ نے، جس کے لیے آپ نے کوشش کی ہے. غلط کی کام کے لیے کوشش کریں گے تو دیٹ غلط کام جو ہے وہ آپ کے پاس واپس آئے گا، اس کی سزا ملے گی آپ کو. نیکی کریں گے تو نیکی، ورچو نیور گوز ان ریوارڈڈ، کبھی ضائع نہیں جاتی. جس طرح گناہ کی سزا ملتی ہے، اسی طرح آپ نے اگر نیکی کی ہے تو اس کا بھی ثواب اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی صورت میں ہمیں دیتے ہیں. اور ٹرائی ٹو امپروو یور سیلف، بجائے اس کے کہ آپ دوسرے کو تنقید کریں، دوسرے کو برا بھلا کہیں، کرٹیسائز کریں، اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش کریں، بہتر بنانے کی کوشش کریں کہ وہ جو شخص ہے میں اس سے اپنے آپ کو زیادہ بہتر کر کے دکھاؤں. پروو یور سیلف. اور آپ کو پتہ ہے اگر ہم کسی کو 10 لوگوں میں بیٹھ کے کرٹیسائز کریں گے تو ہو سکتا ہے ہم کسی کا فیوچر تباہ کر دیں. اور بہت سارے ایسے ہوتے ہیں سننے والے جو کچے کان کے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اگر کانوں کے کچا انسان ہے اور وہ بھی اس کے پاس اتھارٹی ہے تو پھر تو آپ نے کسی کا فیوچر تباہ کر دیا نا. تو خدا را ایسا مت کریں، دس از ناٹ گڈ. اس سے نقصان آپ کا ہوگا، اس کا نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی نیتوں کا پھل دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب قرآن ہمارا کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ یہ جو غیبت کرنا ہے نا، قرآن میں ہے کہ یہ ایسے ہے جیسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا. اپنے مردہ بھائی کا گوشت کون کھا سکتا ہے؟ نو ون. اس کو ایسی، اس کو تشبیہ دی ہے کہ اگر آپ کسی کی برائی کریں گے، غیبت کریں گے تو آپ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائیں گے. تو پلیز جس چیز سے، جس کام سے اللہ اور اس کے رسول نے اتنی سختی سے منع کیا، آپ کون ہوتے ہیں اس کو کرنے والے؟ ہاؤ ڈیئر یو ٹو کرٹیسائز سم ون. ہاں، تنقید برائے تعمیر کریں جس سے اس کا فائدہ ہو اور اس کے سامنے کریں، ٹھیک ہے؟ کرٹیسائز کریں اور اس شخص کے سامنے کریں تاکہ اس کو گائیڈنس بھی ملے، اس کا فائدہ بھی ہو اور وہ اپنے کام کو بہتر کر سکے. اگر یہی کام آپ اس کے بیک پہ کریں گے تو یہ بالکل غیبت ہوتی ہے. اور سب سے پہلی بات یہ کہ غیبت کرنے والا تو چلیں غیبت کرتا ہے، لیکن جو سنتا ہے نا وہ بھی اس گناہ میں برابر کا شریک ہوتا ہے. سو پلیز اوائڈ اٹ، اوائڈ اٹ. اللہ اگر آپ کسی کی ایبسنس میں اس کے لیے اچھا بول، اچھی سوچ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے غیب کے خزانوں سے آپ کو عطا کرے گا. اور مجھے امید ہے یہ بات آپ کی سمجھ میں آ گئی. انشاءاللہ ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر کہیں سے کوئی اچھی بات، کوئی اچھا جملہ، کوئی نصیحت اگر آپ کے دل پہ اثر کر جائے تو اس سے بڑی کیا بلیسنگ ہو سکتی ہے. ہم نے یہی کچھ اپنے ساتھ لے کے جانا. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ اٹ ویل. ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. خوش رہیے اور آباد رہیے.